इलेक्शन इस्लाहात बिल कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए पार्लिमानी अमूर में कसरत राय से मंजूर। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट कराने, तारकीन वतन को वोट का हक देने का तरमीमी बिल भी मंजूर। 500 इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का ऑर्डर देने जा रहे हैं। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है इंतखाबी इस्लाहात पर अपोजिशन की तजावीज़ का इंतजार। तारिक मलिक को चेयरमैन नात्रा तैनात कर दिया। बजट में सिंध को नजरअंदाज किया गया, अब ऐसा सलूक बर्दाश्त नहीं करेंगे, मज़ाहमत करेंगे। वज़ीर आला सिंध ने वफाक को खबरदार कर दिया। कहते हैं पीटीआई हुकूमत कम वोट मिलने पर सिंध की आवाम से बदला ले रही है। जब हम अपने आवाम का हक मांगते हैं तो इल्जामात लगाए जाते हैं या मुकदमात बनाए जाते हैं। सिंध को जख्म विफाक ने नहीं, मुराद अली शाह ने दिए। रहनुमा तहरीक इंसाफ हलीम आदिल शेख का रद्द अमल। बोले पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कराची की तरक्की में कोई दिलचस्पी नहीं। 90% रेवेन्यू गटरों और कचरे में डबो दिया। वजीर आला सिंध के NOCs रोकने की वजह से 12 अरब रुपए खत्म हुए। वजीर रेलवे आजम सवाती का करप्ट मुलाजमीन के खिलाफ जहाद का ऐलान। कहा ट्रेन हादसे के जिम्मेदारों को निशान इबरत बनाएंगे। वजीर आजम को साने के हकायक से आगाह कर दिया। कल से रिपोर्ट मुरतब और मुलव्वस अफराद का तयन होगा। आप और अप एंड डाउन ट्रैक बहाल कर दिए गए हैं। ढेर की ट्रेन हादसा क्यों पेश आया? इब्तदाई रिपोर्ट मंजर आम पर आ गई। हादसा रेलवे लाइन का ज्वाइंट टूटने से पेश आया। मिल्लत एक्सप्रेस की 12 बोगियां डी रेल हुई। डाउन ट्रैक पर कराची जाने वाली सर सैयद एक्सप्रेस बोगियों से टकराई। इंजन और 4 बोगियां पटरी पर गिरी। साहने में जाँ बहक अफराद की तादाद 63 हो गई। 100 से जायद जख्मी मुख्तलिफ अस्पतालों में जेर इलाज। खाने को रोटी और पहनने को कपड़ा नहीं, इमरान खान कहते हैं कि घबराना नहीं। बिलाल भुट्टो जरदारी की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं हुक्मरानों की नाअहली से घर घर मुआशी तबाही की दास्तानें रकम हो रही हैं। मुशर्रफ दौर में 50% अवाम गुर्बत का शिकार थे। PTI को बजट में आम आदमी के रिलीफ की कोई फिक्र नहीं। करप्शन, लूटमार, झूठ और मुनाफिकत नाअहल लीग की सियासत का महवर। सियासी नाकामी के बाद एक बार फिर मैयतों पर सियासत करने के लिए कोशा हैं। मुआवने खसूसी शहबाज गिल का रद्द अमल। फरूख हबीब ने कहा पर्ची चेयरमैन मगरमच्छ के आंसू ना बहाएं। सिंध में चूहे 14 अरब की गंदुम खा गए। अवाम अंदाजा लगाएं वहां के हुक्मरान कितने करप्ट होंगे। अपोजिशन के पास अब शर्मिंदगी के सिवा कुछ नहीं। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं झूठ और मनफी सियासत ज्यादा देर नहीं चलती। मुल्क की तरक्की के सफर में रखना डालने वालों को अवाम बुरी तरह मुस्तरद कर चुके। बच्चों की बात का बुरा नहीं मानता। बिलावल उम्र में उनके बड़े बेटे से भी छोटे हैं। बच्चों को बहुत कुछ सीखना होता है। बच्चों की बात दरगुजर करते हैं। एहसन इकबाल का चेयरमैन पीपल्स पार्टी के बयान पर जवाब। कहा बिलावल पर कागजी वसीयत का हमला PTI वाले करते हैं। पता नहीं उन्हें मुझ पर कागजी वार करने की जरूरत क्यों महसूस हुई। शाहिद खाकान अब्बासी ने वफाक और पंजाब की हुकूमतों को करप्ट तरीन करार दे दिया। कहते हैं कोई पूछने वाला ही नहीं कि महंगाई क्यों है। चीनी, गंदम, अद्वियात, रिंग रोड में वजीर मुशीर पैसे खा गए। मुल्क में महंगाई उरूज पर है, लोग बेरोजगार हो रहे हैं। वजीर आजम ने फरमाया हुक्मरान करप्ट हों तो मुल्क तबाह हो जाता है। पंजाब की तरक्की को रिवर्स गेयर लगा दिया। पंजाब में वही तबाही हो रही है जो PTI ने खैबर पख्तूनख्वा में की। हमजा शहबाज के बुज़दार हुकूमत पर तनकीदी निश्तर। कहा पंजाब की कमजोरी पाकिस्तान की कमजोरी है। जनूबी पंजाब के लिए बयानात के सिवा कुछ ना हो सका।
طیارہ حادثہ ہو یا ٹرین حادثہ، ہر حادثے میں ملبہ پائلٹ یا ڈرائیور پر ڈال دیا جاتا ہے۔ عظمہ بخاری کی وفاق پر کڑی تنقید، کہتی ہیں ایک بھی ایسا وزیر نہیں جو اپنے وزارت پر توجہ دیتا ہو۔ تمام وزراء کا فوکس صرف اپنے نااہلیوں کا ملبہ نواز شریف اور شہباز شریف کے کھاتے میں ڈالنے پر ہے۔ ایک اناری ڈرائیور کے خوشحال ملک کو دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور اور اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی ملاقات۔ گورنر سرور نے کہا وزیر اعظم عمران خان ملک کو آگے، اپوزیشن پیچھے لے کر جانا چاہتی ہے۔ انتخابی اصلاحات پر بھی سیاسی مخالفین میں نامانوں کی سیاست کر رہے ہیں۔ ہم آئندہ ایسے انتخابات چاہتے ہیں جن پر کوئی بھی انگلی نہ اٹھائے۔ کینیڈا کی ریاست اونٹاریو میں دہشت گرد نے پاکستانی مسلم خاندان پر ٹرک چڑھا دیا۔ حادثے میں 4 افراد جاں بحق، 9 سالہ بچہ شدید زخمی۔ کینیڈین پولیس کے مطابق واقعہ مذہبی نفرت پر مبنی تھا۔ کینیڈین وزیر اعظم کا اظہار افسوس، کہا کینیڈا میں اسلامو فوبیا کے لیے کوئی جگہ نہیں، اسے روکنا ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کی کینیڈا میں مسلمان خاندان پر حملے کی شدید مذمت، کہتے ہیں دہشت گردی کا واقعہ بڑھتے اسلاموفوبیا کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستانی نژاد خاندان پر حملے کا سن کر افسوس ہوا۔ دنیا کو مذہبی شدت پسندی سے نمٹنے کے لیے حکمت عملی بنانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں کرونا مزید 53 انسانی زندگیاں نکل گیا، اموات 21,376 ہو گئی۔ مزید 1,383 افراد میں وائرس کی تشخیص، 9,35,000 افراد کرونا میں مبتلا، 8,67,447 صحت یاب، 46,190 مریض زیر علاج۔ دنیا بھر میں کرونا سے 37,52,000 ہلاکتیں، 17 کروڑ 75 لاکھ مریض۔ امریکہ میں 6,12,700، برازیل میں 4,74,614، بھارت میں 3,51,344، میکسیکو میں 2,29,000، روس میں 1,24,117، فرانس میں 1,10,000، برطانیہ میں 1,27,841 اور سعودی عرب میں 7,471 اموات۔ پاکستانی کرکٹ شائقین کے لیے بری خبر، پاک انگلینڈ سیریز نہیں دیکھ سکیں گے۔ وفاقی حکومت نے پی ٹی وی کو بھارتی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے سے روک دیا۔ پاک انگلینڈ کرکٹ سیریز 8 جولائی سے شروع ہوگی۔ صرف ایک دن کا اور انتظار، پھر ہوگی چھکوں اور چوکوں کی برسات۔ پی ایس ایل 6 کی تیاریاں مکمل، پہلا میچ لاہور قلندرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان ہوگا۔ دونوں ٹیمز کی بھرپور پریکٹس جاری۔ پاک ایران سرحدی شہر ماشکیل بازار کی دکان میں سلنڈر پھٹ گیا، 8 افراد جاں بحق، دھماکے سے قریبی دکانوں کی چھتیں بھی گر گئیں۔ سیکیورٹی فورسز اور امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچی، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پاکستان کا امریکہ کو فوجی اڈے دینے سے صاف انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں اڈوں کا تو سوال ہی نہیں، فوجی اڈوں کی تلاش امریکہ کی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن ہم نے اپنا مفاد دیکھنا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کو بریفنگ میں کہہ چکا ہوں کہ ہمارا کوئی ایسا ارادہ نہیں، فوجی انخلا کے ساتھ عمل بھی آگے بڑھے۔ ہم افغانستان میں امن و استحکام کے خواہش مند ہیں، کچھ عناصر ہیں جو نہیں چاہتے کہ خطے میں امن ہو۔ یہودیوں نے مسجد اقصی میں مارچ کیا تو جنگ دوبارہ شروع ہوگی، حماس کا 2 ٹوک اعلان، کہا اسرائیل انتہا پسند یہودیوں کو مسجد اقصی سے دور رکھے۔ حماس کی دھمکی پر اسرائیلی حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے، انتہا پسندوں کو دیا جانے والا اجازت نامہ منسوخ کر دیا۔ بھارتی شہر پونا کی کیمیکل فیکٹری میں آتش زدگی، 18 افراد ہلاک، متعدد زخمی، فائر بریگیڈ کا عملہ آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کا اظہار افسوس۔ سری لنکا میں بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی، 14 افراد ہلاک، متعدد لاپتہ، 2.5 لاکھ سے